बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम ताज़ीर की बात कर रहे थे कि ताज़ीर का मतलब होता है कि ऐसा कोई जुर्म जो जिसके जुर्म होने को अल्लाह ताला ने तो उस अंदाज से वाज़े नहीं किया या शरीयत ने तो उस अंदाज से वाज़े नहीं किया। लेकिन उसके बहरहाल इस्तेनाद या आम उसूलों में जनरल प्रिंसिपल्स में ये पता चल रहा होता है कि अच्छी चीज़ नहीं है, तो फिर काज़ी अपने इख्तियार के तौर पे अपने यानी जो कानूनी ज़िम्मेदारी के तौर पे या जो लेजिस्लेटिव बॉडी है वो उसकी सज़ा मुतय्यन कर देती है। तो अब कहते हैं कि ये जो ताज़ीर है इसकी अक़साम है। यानी अक़साम ताज़ीर में इसकी 3 इसमें ज़िक्र की जाती हैं। तो पहली किस्म उसमें होती है कि अत-ताज़ीरु अलल मआसी, कि मासी की बुनियाद पे मासी की सजा देते हुए किसी को सजा देना। अब हमें देखना पड़ेगा कि मासी क्या होता है, यानी मासी की तारीफ क्या है, मासी किसको कहते हैं। तो यहाँ पे वो जिक्र करते हैं कि देखें कि या पहले अगर 3 अक़साम के वो टाइटल्स देख लें तो अत-ताज़ीर अलल मासी, नंबर 2 पे अत-ताज़ीर लिल मस्लहतिल आम्मा और अत-ताज़ीर अलल मुखालफात। तो इसमें पहले किस्म जो है कि ताज़ीर अलल मासी। अब मासी का मतलब ये होता है कि वो ऐसी कोई चीज़ यानी ऐसा कोई फ़ेल किसी बंदे का जो अपनी ज़ात के एतबार से ही अच्छा ना हो। यानी वो फ़ेल अल्लाह ताला ने उसको हराम करार दिया हो या कम से कम मकरूह करार दिया हो, कराहत तंज़ीही के दर्जे में, लेकिन उसकी सज़ा मुतय्यन ना की हो। ये खुद यानी अल्लाह ताला की मंशा या शरीयत की मंशा होती है ये कि बाज़ जुर्म को ऐसी कैटेगरी में रखा जाए ताकि मतलब उसकी सज़ा मुख्तलिफ इलाकों के मुख्तलिफ लोगों के एतबार से मुख्तलिफ हो सके। जो एब्सोल्यूट किस्म के जराइम है उसमें तो ये होता है कि यानी जिसके बगैर मुआशरा चल ही नहीं सकता, उनकी सज़ाएँ तो अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में मुतय्यन कर दी हुदूद के ज़िमन में। अब इसमें ये होता है कि इसकी सज़ा मुख्तलिफ लोगों को देख के, मुख्तलिफ मुआशरों को देख के मुख्तलिफ रखी जा सके, तो इसलिए ये होता है। अब देखें कहते हैं कि लिल काज़ी वल हाकिम लहू सुल्तातुन, कि काज़ी और हाकिम वगैरह जो है उसको ये इख्तियार होता है कि अन यजअल अल मासी अल जराइम, कि वो मासी को जराइम बना दे। मासी वो होता है कि जो अल्लाह ताला की नज़र में वो काम नापसंदीदा हो या अच्छा ना हो, लेकिन उसकी सज़ा मुतय्यन नहीं की बतौर जुर्म। जैसे अब हमारे यहाँ ये जो है सूद खाना या मुर्दार खाना या दमे मस्फू खाना यानी बहता हुआ खून जो है उसे पी लेना, खा लेना, ये कुरान मजीद में ये कहा गया है कि ये हराम है। हुर्रिमत अलैकुमुल मैता वद्दम व लहमुल खिंजीर, और इसी तरह व हर्रमा रिबा अल्लाह ताला ने कहा है, लेकिन इसकी सजा मुतय्यन नहीं की ना कुरान में ना सुन्नत में। तो इसलिए फिर यानी अब हमारे यहाँ ये जुर्म नहीं है, सिर्फ मासी है। तो अगर इसको काजी जुर्म बनाना चाहे यानी हुकूमत इस पे लेजिस्लेशन करना चाहे कि जो भी बैंक सूदी मामला करेगा या जो भी इन दो लोग आपस में रिबा का मामला करेंगे उसको ये सजा दी जाएगी, तो ये हो सकता है, इसमें कोई मसला नहीं है। जैसे अब यही कह रहे हैं कि ये वाली जो सारी चीजें हैं ये अपनी जात के एतबार से मुहर्रम है, यानी अच्छी चीजें नहीं है, और क़ुबुल ज़ाती हाँ है इसमें, यानी ये बुरी चीजें हैं और अपने जाती लिहाज से तो हराम है। तो इस इन पे अगर कोई सजा काजी मुतय्यन करना चाहे तो मुतय्यन कर सकता है। अब ये जो बार बार मैं कह रहा हूँ ना कि अपनी जात के लिहाज से बुरा है या उसमें, तो ये जो लफ्ज़ है इसका माना हमें वाज़ेह तब होगा जब हम इसको देखेंगे कि इसमें दूसरी जो किस्म है ना हमारे पास, उसमें ये ज़्यादा वाज़ेह हो जाता है। दूसरी किस्म है कि अत-ताज़ीरु लिल मस्लहतिल आम्मा। अब मस्लहतिल आम्मा में देखें कि वो चीज़ बज़ाते खुद बुरी नहीं होती, जिसकी काज़ी सज़ा मुतय्यन कर सकता है, लेकिन आम लोग उस फितने में पड़ने का अंदेशा होता है जिसकी वजह से ये सज़ा मुतय्यन कर दी जाती है। जैसे हमारे यहाँ इसको नेशनल इंटरेस्ट कह देते हैं कि कौमी मफ़ाद में ये सज़ा रखी जा रही है। अगरचे पर्सनल देखा जाए तो ये कोई वो जुर्म नहीं बनता। अब इसकी जो मिसाल है वो हमें हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में मिलती है
کہ وہاں پہ ایک خاتون کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے گنگناتے ہوئے سنا. وہ یہ شعر پڑھ رہی تھی کہ ان ہناکا سبیل للخمر فاشربوها، کہ اگر تو مجھے شراب وغیرہ کہیں سے مل جائے، مجھے اس کی اجازت مل جائے تو پھر میں شراب پی لوں گی، اور اگر شراب نہ ملے تو او سبیل الی نصر ابن حجاج، یا وہ جو انسان ہے، آدمی ہے، نصر ابن حجاج خوبصورت ہے، اس کے پاس جانے کا مجھے کوئی راستہ مل جائے یا میری اس سے شادی وغیرہ ہو جائے تو اس میں. اب یہ ایسے شعر کے طور پہ کسی مرد کی خواہش کرنے لگ جانا، تو یہ اس وجہ سے تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس پہ دیکھا کہ وہ خوبصورت بہت تھے جو نصر بن حجاج تھے. تو اس وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کو مدینہ منورہ سے باہر بھیج دیا کہ آپ کہیں اور جا کے زندگی گزاریں. یہاں پہ یہ ہے کہ عام جو خواتین ہیں وہ آپ کی وجہ سے فتنے میں مبتلا ہو رہی ہیں. تو اب یہاں پہ دیکھیں کہ اب مصلحت ہے، ویسے کسی بندے کا خوبصورت ہونا یہ اس کا کوئی اس میں وہ کمال نہیں ہے، اس کا کوئی یعنی جرم نہیں ہے یہ، لیکن یہ ہے کہ لوگوں کو فتنے سے بچانے کے لیے بھی قاضی تعزیرن کوئی سزا دے سکتا ہے، اگرچہ وہ جو جرم ہے، وہ جو فعل ہے وہ اصلاً جرم نہ ہو. تو یہاں دو قسمیں ہوگی ہمارے پاس کہ تعزیر للمعاصی بھی ہو سکتی ہے، اور تعزیر ہمارے پاس جو مسئلہ عامہ یعنی نیشنل انٹرسٹ کے طور پہ یا قومی مفاد کے طور پہ بھی ہو سکتی ہے. اور آخری قسم ہے کہ تعزیر کی، کہ التعزیر علی المخالفات، کہ مخالفات پہ یعنی جو معاصی تو نہیں ہے لیکن یہ کہ ایک چھوٹے لیول کا گناہ سا ہے یا اچھی بات نہیں ہے یا شریعت کی نظر میں وہ کام نہ ہو جاتا تو بہتر تھا، اس کی بنیاد پہ بھی قاضی سزا دے سکتا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ وہ سزا کوئی ایسی نہیں ہوگی کہ جو بڑے لیول کی ہو. یہ قانون کا دوسرا ایک پہلو ہوتا ہے کہ جرم میں اور سزا میں یہ ایک طرح سے ترادف ہونا چاہیے کہ قریب قریب ہو. یہ نہ ہو کہ ایک بندے نے کسی کو تھپڑ مارا ہے تو سزا اس کو قتل کرنے کی دے دی جائے. تو یہاں پہ مخالفات، مکروہات یا اس کو کہہ سکتے ہیں یا ترک المندوبات، یہ ساری چیزیں فقہ میں تو ہیں لیکن کہتے ہیں قانون میں بھی ہیں. اب ہم لوگ سنتے رہتے ہیں کہ یہ جو بات ہے یہ جوڈیشری کی روایات کے خلاف ہے، یہ بار کی روایات ہماری ایسی نہیں ہے. تو گویا کہ وہ جرم تو نہیں ہے لیکن انسانوں کے وہ ضابطۂ اخلاق کے مطابق اچھا نہیں سمجھا جاتا. جیسے اب یہاں پہ پچھلے دنوں وہ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس صاحب نے وکیل کو اپنی عدالت میں نہ پیش ہونے کی بنیاد پہ جرمانہ کیا، حالانکہ اس کا قانونی حق ہے، اس کو کوئی ایشو ہو سکتا ہے، وہ نہ پیش ہونا چاہے تو اس کی اب کوئی ایسا سزا نہیں ہے. لیکن یہ اس پہ مطلب تعزیرن کوئی پابندی لگائی جائے یا اس پہ کام کیا جائے تو کیا جا سکتا ہے. اسی طرح اب جمعے کے دن یہ مثال ذکر کی جاتی ہے کہ لوگوں نے اجتماع ہوتا تھا بہت بڑا، حاکم جمعہ پڑھایا کرتا تھا تو مجمع بہت زیادہ ہوتا تھا، تو اس لیے وہ یہ ہوتا تھا کہ لوگ پیاز وغیرہ کھا کے نہ آئے تو اس کے اسمیل آتی ہے. تو قاضی اگر یہ چاہے کہ جی پیاز پہ پابندی لگا دی جائے، جمعے کے دن اس کو نہ بیچا جائے، تو یہ ہو سکتا ہے. حالانکہ اب یہ کوئی ایسا بری بات نہیں ہے پیاز کھا لینا، اصل مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے لیے وہ مسئلہ نہ ہو یا مسجد میں اسمیل وغیرہ نہ ہو، تو اس لیے. اور یہ پھر آخر میں اینڈ پہ پھر وہی بات کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ قاضی کا جو اختیار ہے، جو پابندیاں قاضی صاحب لگائیں گے، یہ اختیار مطلق نہیں ہے، بلکہ اس کی جو عام ضابطے ہیں ان کا لحاظ کرنا ہوگا. اسی لیے جو ہے جیسے ہم نے پہلے مثال ذکر کی کہ ریپسٹ کو قصی وغیرہ نہیں کیا جا سکتا، اسی طرح تعزیر کے طور پہ خاتون کو بال نہیں کاٹے جا سکتے یا کسی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کی زینت کے طور پہ بنایا ہے، یا کسی مرد کی داڑھی نہیں کاٹی جا سکتی سزا کے طور پہ، تعزیر کے طور پہ کسی کی آئی بروز یہ کاٹی نہیں جا سکتی، یعنی اہانت ایسی نہیں کی جا سکتی، بلکہ سزائیں اسی سے ملتی جلتی ہوں گی جو باقی عام سزائیں جس کی اللہ تعالیٰ نے شریعت نے اجازت دی ہے. تو یہ ہیں تعزیر کی تین اقسام.